अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। केपीके के लोगों ने जी इमरान खान के साथ अपनी मोहब्बत का हक अदा कर दिया है। केपीके गयूर पठानों से किसी किस्म का कोई शिकवा नहीं किया जा सकता कि इमरान खान जेल में था और ये लोग हाथ पर हाथ धर के बैठे हुए थे, अपनी जिंदगियों की परवाह की हुई थी, अपने आप को देख रहे थे। नहीं, केपीके के लोगों ने हक अदा कर दिया है। गोलियों की बौछार होती है, गिरफ्तारियां होती हैं, लाठी चार्ज होता है, हर तरह का जुल्मो सितम होता है। वो लोग फिर भी बार बार निकलते हैं, बार बार पैगाम देते हैं कि ऐ हमारे कप्तान, अगर तुम हमारी आजादी के लिए 72 साल की उम्र में जेल के अंदर हो तो हम भी तुम्हारी खातिर अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। मर्दान में हमने देखा, हमने कल धीरबाला के अंदर देखा कि किस तरह गोलियों की बुछाड़ हुई और लोग हजारों की तादाद में पहुंचे। और आज कर्क कर्क केपीके का इलाका है, वहां पर वर्कर कन्वेंशन है। पीटीआई ने रखा हुआ, शेर अफजल मरवत ने रखा हुआ है। और आज कर्क के जो मनाजर हैं कि आज सुबह से कर्क के अंदर दफा 144 नाफिज है। दफा 144 नाफिज पुलिस वर्करों को रोकने की नाकाम कोशिश कर रही है, लेकिन उसके बावजूद लोग पहुंचे हुए हैं। और लोग कोई आम तादाद में नहीं है, बड़ी तादाद में लोग निकले हुए हैं। ये फुटेज आपके सामने चल रही होगी। और ये सारे याद रखिए, ये जो लोग निकले हुए हैं ना, ये अपनी जिंदगी को रिस्क में डालकर निकले हुए हैं। और शेर अफजल मरवत, जिन पर मुतद्दद पर्चे, धमकियां, जान उनकी खतरे में, और इस वक्त वो सही मानों में मुजामत की अलामत बने हुए हैं। और कोई भी नहीं खड़ा हुआ, पुराने से पुराना सियासी वर्कर, पुराने से पुराना सियासी कायद पीटीआई का, जो शेर अफजल मरवत ने किया है। लिहाजा अब हुआ क्या है, शेर अफजल मरवत जा रहे थे कर्क के लिए वर्कर कन्वेंशन में शिरकत करने के लिए। इस्लामाबाद पुलिस पहुंची है, उनके रास्ते में आई है और उनका कर लिया घेराव। अब पुलिस उनका रास्ता रोक कर बैठी हुई है। वो शेर अफजल मरवत को कर्क जाने नहीं देना चाहते और एक तमाशा बना हुआ है। शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार भी किया जा सकता है, लेकिन अब से कुछ देर पहले शेर अफजल मरवत का एक पैगाम आया है। वो कहते हैं इस्लामाबाद पुलिस यहां भी पहुंच गई है और इन्होंने हमारा रास्ता रोका है। कर्क के वर्कर्स को मेरा पैगाम है कि इंशाल्लाह रास्ता निकाल के मैं कन्वेंशन में जरूर पहुंचूंगा। आपने फिक्र नहीं करनी, मैं किसी भी तरह कुछ भी करके वहां पे जरूर पहुंचूंगा। अब हो क्या रहा है, ये जो सारी सूरत हाल डेवलप हो रही है, एस्टैब्लिशमेंट इससे सख्त परेशान है कि किताबें लिखवा ली ना, वो सारी फाहशी का बाजार गर्म कर दिया। सारी दो नंबरियां बेशर्मी जो हुई इस मुल्क के अंदर जो हो रही हैं, उनको दोबारा दोबारा रिपीट करने की जरूरत नहीं है। आपको सब पता है जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हो रहा है। अब प्लान क्या है। एजाज सैयद सहाफी हैं, कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले एक जिम्मेदार सिविल सरकारी अफसर ने बताया है कि इंतखाबात में अगर बल्ले का निशान हुआ तो टिकट लेने वाला नहीं होगा। पहले तो बल्ले का निशान नहीं ना होगा, वो क्वेश्चन मार्क है। अगर हो गया तो टिकट लेने वाला नहीं होगा, और अगर किसी ने टिकट लिया तो वो मैदान में नहीं होगा। वो मैदान में नहीं होगा। पहले तो बल्ले का निशान नहीं होगा, फिर टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा, और अगर किसी ने गलती कर दी, किसी का इतना दिल गुर्दा हुआ, तो फिर वो मैदान में नहीं होगा, वो गायब होगा। ये खुल्लम खुल्ला धमकियां आ रही हैं। एस्टैब्लिशमेंट का ये प्लान है। एजाज सैयद ये दावा करते हैं। और सुहेल वड़ाइच सीनियर सहाफी हैं, वो कहते हैं इमरान को तुन देने का मशवरा देने वालों से गुजारिश है, अगर कल को नवाज शरीफ की बतौर वजीर आजम मुक्तदरा से न बन सकी तो फिर आपका बयानिया क्या होगा। जो अभी खुश हैं, नाच नाच के घुंघरू तोड़ रहे हैं कि खान नु तुन के रख दो, कहते हैं फिर क्या होगा। दूसरी तरफ अगर कल को इमरान खान से मुक्तदरा की सुलह हो गई तो क्या फिर भी नून लीग मुक्तदरा के इकदामात की हमायत करेगी। कि आज जो हमायत कर रही है, अंधी तकलीद कर रही है, क्या करेगी। नून लीग ने अपने मौकफ में जो कलाबाजियां खाई हैं,
آنے والے دنوں میں یہ انہیں شرمندہ کریں گی. کہا عرفان صدیقی جیسے ترجمان جو ہے نا وہ ان کی باتوں میں آئی ہوئی ہے نون لیگ, تو ان کو سیکھنا چاہیے. یہ جو کلا بازیاں کھا رہے ہیں نا کل کو منہ کی کھائیں گے. یہ جو کنواں کھود رہے ہیں اس میں خود غرق ہو جائیں گے. لہٰذا اتنے ٹوٹ نہ بنے, اتنے بوٹ پالش نہ کریں, اتنا مت گریں. اب یہ جو سائفر کا کیس بنایا ہوا ہے اس پہ اعتزاز حسن کہتے ہیں سائفر نہیں بلکہ صفر. کہتے ہیں یہ سائفر نہیں بلکہ صفر ہے. یہ جو کیس ہے یہ سائفر کیس صفر ہے. تھوڑی سی عقل بھی استعمال کر لو, تھوڑی سی عقل بھی استعمال کر لو, یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے. اعتزاز احسن بزرگ رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے, سینئر قانون دان ہے, وہ کہتے ہیں تھوڑی سی عقل بھی استعمال کر لو, یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے. سائفر میں کون سا نیوکلیر راز تھا, کون سا کوئی ایٹمی راز تھا؟ ایک ملک آپ کو دھمکی دے رہا ہے, یہ آپ کا راز تھا. کہ یہ آپ کا راز تھا, وہ جو گند آپ چھپا کے رکھنا چاہتے تھے کہ ایک ملک آپ کو دھمکی دے رہا ہے اور اس کو آپ راز کہتے ہیں کہ اس بیچارے نے بتا دیا لوگوں کو کہ یہ ہم خود کو خود مختار کہتے ہیں لیکن ہم خود مختار نہیں ہیں, ہمیں باہر سے دھمکیاں آتی ہیں, حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں. تو یہ آپ کا راز تھا کہ اس نے آپ کا پول کھول دیا ہے, آپ کا پول کھول دیا ہے, یہ آپ کا راز تھا. اب ہو کیا رہا ہے, اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ ایک تو یہ جو اگلا ہفتہ کل سے شروع ہو رہا ہے نا منڈے سے, یہ بڑا اہم ہے. ہونا کیا ہے, 27 نومبر کو نواز شریف کی پیشی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. 28 نومبر کو عمران خان کی پیشی ہے اسلام آباد کی خصوصی عدالت میں سائفر کا کیس کے اندر, جوڈیشل کمپلیکس G11 کے اندر عمران خان کی پیشی ہے. اور نواز شریف کی پیشی پر بھی بڑے سیکیورٹی کے انتظامات کیے جاتے ہیں. عمران خان کی سیکیورٹی پر ان کے وکلاء کہہ چکے ہیں کہ ہم بھرپور خان کا استقبال کریں گے. اب استقبال ہوگا تو لوگ آئیں گے, لوگ آئیں گے تو گرفتاریاں ہوں گی, مار دھاڑ ہوگی, پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. تو ایک چیز وہ. پھر اس سے اگلے دن 27 کو نواز شریف سابق وزیر اعظم, 28 کو عمران خان سابق وزیر اعظم, 29 کو موجودہ نگران وزیر اعظم کی پیشی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. وہ جو 55 کے قریب بلوچ بچے طلبہ اسٹوڈنٹ لاپتہ ہیں اور حکومت ان کے حوالے سے کچھ نہیں کر پا رہی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا ہوا ہے کہ آئیں نا ذرا مطمئن کریں, اگر آپ ریاست کے مائی باپ ہیں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے, آپ کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے, چیف جسٹس کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے, سینٹ کے چیئرمین کا بھی تعلق بلوچستان سے ہے, پھر بلوچستان والے کہتے ہیں ہمیں ملتا کچھ نہیں. آپ کے لوگ ہی اپنے 2 نمبر ہوں تو پھر پنجاب اور باقی لوگ کیا کریں؟ کہتے پنجاب کھا گیا, فلانے کھا گئے. وزیر داخلہ بھی بلوچستان سے ہے اور ساری کی ساری اب الیٹ ہی ساری بلوچستان سے ہے, تو انہوں نے بلایا ہوا ہے. اور ایسے میں اسی ہفتے ایک کیس تھا جنرل ریٹائرڈ فیض حمید اور جنرل قمر جاوید باجوہ, اس کو وہ کاز لسٹ سے منسوخ کر دیا گیا. یعنی 3 وزرائے اعظم, چاہے نگران ہو سابق سینیٹر کاکڑ اور 2 سابق وزیر اعظم الیکٹڈ, ان کے کیسز ہیں وہ عدالتوں کے اندر پیش ہوں گے. لیکن جنرل باجوہ اور فیض کا بھی اسی ہفتے کیس تھا, وہ کاز لسٹ ہٹا دی گئی ہے کیونکہ یہ بڑے کیس ہیں, سیکیورٹی کا مسئلہ ہے, تو چھوٹے چھوٹے کیسوں کو لفٹ نہیں کروانی چاہیے. تو یہ پاکستان کی جمہوریت کا حال ہے, یہ پاکستان کا حال ہے. اور عدالتوں کا امتحان ہے کہ عمران خان, ان کی بھی فائنل اپیل, نواز شریف کی بھی فائنل اپیل, اور اگر لیول پلینگ فیلڈ عدالت نے دینی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے دینی ہے, تو اس سے اچھا موقع نہیں ہو سکتا. لیکن ظاہر ہے اس وقت جو ہے کوئی اور ہی پلان ہے اور کسی اور ہی پلان پر عمل ہو رہا ہے. اللہ طاقتوروں کو ہدایت دے, اللہ پاکستان کے حالات بہتر کرے. پاکستان زندہ باد.